मैं भी लाइफ तहार यूट्यूब चैनल में आपके पास अभी मैंने एक वीडियो डाली है, तो फिर मेरे पास टाइम था तो मैंने कहा कि आपसे फिर एक दफ़ा मैं राब्ते में रहूं। मैं आपको बताने लगी थी, मैंने आपको बताया था कि मैं आस्ता आस्ता करके ना आपको अपनी ज़िंदगी के बारे में बताती जाऊंगी कि मैंने कैसे अपनी ज़िंदगी को, बस अल्लाह मियाँ ने जितनी ज़िंदगी दी हुई है ना उतनी में गुजारनी है। तो अल्लाह खैर करे। कोई वक़्त का पता नहीं होता, कोई हालात का पता नहीं होता, हालात कैसे के कैसे हो जाए। तो मैं आपको बताने लगी हूँ कि मैं जब हम अल्लाह ज़िंदगी दे से तंदुरुस्ती दे मेरे बहन भाइयों को, मैं 8 बहन भाई हैं। हमारे वालिद साहब अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे, प्रोफेसर हैं मीरपुर आज़ाद कश्मीर यूनिवर्सिटी में। ये आजकल जो मस्ट यूनिवर्सिटी है ना मीरपुर आज़ाद कश्मीर में, तो यहाँ प्रोफेसर हैं। फिर हमारी शादियाँ करके तो डायरेक्टर बन के मुजफ्फराबाद चले गए थे और वहाँ से रिटायर हुए थे। तो मैं दूसरे नंबर की थी। जो पहले मेरी एक बाजी थी है, अल्लाह ज़िंदगी दे उनको, वो मीरपुर में होती है एडमिनिस्ट्रेस, रिटायर हुई हैं। पता नहीं अभी अली आया कि आशिर आया। अली है, आशिर है। आ जाओ थोड़ी देर बाद, थोड़ी देर 1 मिनट के लिए। हाँ बस लावन देखा नहीं, वो कहता है कि मैं सो के उठ के आया हूँ। हाँ, वो एडमिनिस्टर रिटायर हुई हैं, वो कोटली में एडमिनिस्ट्रेस रही हैं यहाँ काफ़ी। बस अल्लाह उनको ज़िंदगी दे। आप उनसे मिले ना तो मैं क्या हूँ, वो मेरे से भी जो है ना, उनकी आदतें बहुत अच्छी हैं। बस ज़िंदगी से तंदुरुस्ती दे ही रखे ने, तो बहुत अच्छी हैं। मेरी बाजी हैं, बाजी के बाद दूसरे नंबर पे मैं हूँ। मैं कहती हूँ कि बाजी और मैं इकट्ठे स्कूल, कलियाल स्कूल से हमने तालीम का सिलसिला शुरू किया था, और बाजी ने मेरा हाथ पकड़ के जाती थी स्कूल के अंदर। वो उस तरह मेरे साथ मैट्रिक तक रही है ना, जैसे उसने, अब मेरे बड़ा बेटा और छोटे जो आप देखते हैं दोनों साथ साथ फिरते हैं ना, अली और आशिर, इसी तरह मैं नाइला और नबीला, बाजी का नाम नाइला था और मेरा था नबीला। नाइला और नबीला, बाजी ने हाथ पकड़ा मेरा स्कूल के अंदर ले जाना, हाथ पकड़ा सड़क क्रॉस करनी, हाथ पकड़ा, सारे काम बाजी ने मेरे ऐसे किए हैं। मैं थोड़ी लेज़ी थी, बाजी मेरी थोड़ी पढ़ाई में भी ठीक थी, सारा कुछ ठीक था। तो फिर शादियाँ हमारी इकट्ठी हुई, हम अपने अपने घरों में चले गए, वो अपने घरों में मसरूफ़ हो गए, हम अपने घरों में मसरूफ़ हो गए। ज़िंदगियाँ के उतार चढ़ाव आने शुरू हो गए। शादी बिल्कुल गैरों में हुई, बाजी की भी गैरों में हुई, मेरी भी गैरों में। हम दोनों बहनों की एक साथ हो गई थी। मेरे से एक छोटी बहन बुशरा थी, हम 3 बहनें थी। उसके बाद फिर 2 अल्लाह ज़िंदगी दे भाई हैं। फिर वो भाई जो है ना, फिर हम दोनों बहनों की एक घर में हुई और एक बाजी अलग से चली गई, और फिर अपने अपने सिस्टम शुरू हो गया, अपना अपना गाज शुरू हो गया। बच्चे अल्लाह ज़िंदगी दे उनके भी साथों साथ मेरे बच्चों की तरह। मेरे हस्बैंड जो है ना बिल्कुल आउट ऑफ फैमिली, बिल्कुल अलहदा से उनका सिस्टम थे। आउट ऑफ फैमिली में जाकर एडजस्ट होना, बिल्कुल हम जो है ना शादी के बाद ही हम उनके फैमिली में आए, उनको देखा हमने, और मसले मसाइल लगे रहे, उतार चढ़ाव लगे रहे। तो फिर वो 3.5 साल, 3.25 साल, 2 बेटे थे मेरे। टीचिंग मैंने शुरू कर ली थी तकरीबन वहाँ से पाकिस्तान, अम्मी के घर से ही, अब्बू के घर से ही। जब थे अब्बू मेरे डायरेक्टर थे, उन्होंने जो ही मैं मैट्रिक से पास हुई, बाजी ने भी मेरा मैट्रिक का एफ किया हुआ था। हम दोनों बहनों को अब्बू ने टीचिंग में करवा दिया, गवर्नमेंट टीचिंग शुरू कर ली। फिर शादी होगी, शादी में भी करते रहे, काफ़ी दूर दूर पोस्टिंग होती रही, जाते रहे। पहले अफसरपुर के साथ ही, तो तकरीबन 1 घंटा पैदल चल के जाना पड़ता था। वो एक अलहदा ही कहानी है, अलहदा ही उसके मसले मसाइल है। फिर 3.5 साल शादी के बाद मेरे हस्बैंड जो है ना 7 साल 4 महीने के लिए वो चले गए जर्मनी साइड। इटली से शुरू हुए थे, तो जर्मनी, स्विट्ज़रलैंड, बेल्जियम, फ्रांस, ये सारे इलाके उन्होंने जो है ना तकरीबन 7 ममालिक वो फिर के, तो सेट नहीं हुए कि वहाँ शादी के बगैर बंदा सेट ही नहीं होता था। और कहते थे कि मैंने शादी नहीं करनी, शादी कर, मेरे 2 बच्चे, और ये फिर रिज़्क़ की
تنگیاں تلسیاں جو ہے نا اسی طرح میرے والدین نے جو ہے نا بہت ساتھ دیا. اللہ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے. ان کو اتنا جو ہے نا انہوں نے اتنا ساتھ دیا میرا کہ میں آپ کو بتا بھی نہیں سکتی. انہوں نے ہر مشکل وقت میں وہ میرے سر پہ کھڑے رہے اور ہمیشہ میری ہمت بتاتے رہے. پھر بچے ماشاءاللہ سے جو دونوں بڑے والے 8 سال کا تھا میرا حل، چھوٹا کہ 7 سال کا تھا کہ تو اس کے ابو واپس آئے تھے. 8.5 سال کا 8 سال کا تھا 7.5 سال رہ کے وہ باہر سے واپس آ گئے. بچوں کو کوئی پتہ نہیں تھا کہ بڑے والوں کو کہ انہوں نے بعد میں وہ اتنی مشکل سے ایڈجسٹ اپنے والد کے ساتھ ہوئے تھے کہ وہ بالکل جب چھوٹا عرصہ ہوتا ہے چھوٹے بچوں کو جو ہے نا کہتے ہیں کہ 5 سال تک بچوں کو سکھانا پڑتا ہے اور ساتھ لگانا پڑتا ہے اور بعد میں وہ خود ہی سمجھ بوجھ جاتے ہیں. اور وہ تو ہے ہی 8-10 سال کے بچے تھے. پھر وہ تھوڑا ابھی بھی وہ تھوڑا سارا اپنے ابو کے ساتھ اتنا اٹیچ نہیں ہے جتنے چھوٹے دونوں اٹیچ ہیں. چھوٹے دونوں نے ساتھ ہی وقت گزارا ہے. تو پھر اللہ میاں نے 2 بیٹے اور نواز دیے. اس کے بعد پھر تنگی دل سے یہاں ایڈجسٹ ہونا میرے ہسبینڈ کے لیے. کاروبار کام شروع کرتے تھے اس میں کوئی فائدہ نہیں. پاکستان میں آئے تو کوئی فائدہ نہ ہوئے. اور اللہ کا لاکھ شکر ہے کہ میرے پاس گورنمنٹ جاب تھی اور بہت دور دراز علاقوں میں جاتی رہی. پھر میرپور میں ہی رہی، کاکڑا ٹون میں رہی، چیچیاں رہی، سب طرف رہی. اور صرف کہتے ہیں کہ ہمت کرتے رہنا چاہیے، مایوس نہیں ہونا چاہیے. تمام حالات سدا ایک جیسے نہیں رہتے. تنگی بھی آتی ہے، تلسی بھی آتی ہے. تو اللہ کا شکر ہے آج جو ہے نا اس وقت بھی ٹائم پاس ہوتا ہی رہے. پر اللہ کا شکر ہے کہ ٹائم گزر گیا. بچہ بڑا اللہ زندگی اس کو دے، سے تندرستی دے. PhD کر رہا. تو PhD اس کا صرف تھیسس جمع کروانے والے ہو گئے. چھوٹے بھی یہ بیٹے نے MBA کیا پاکستان میں سے، اب میرے پاس آ گئے. 2 چھوٹے وہ کالج یہاں جا رہے ہیں. یہاں بچے ایجوں میں بگڑ جاتے ہیں. پر یہ بچے جو ہے نا یہاں سکھانے کے لیے جائیں نا تو فون کر کے جاب سے جائیں تو فون کر کے بتا کے جاتے ہیں کہ ہم فلانی جگہ ہیں، فلانی کام کر رہے ہیں، ذرا لیٹ ہو جائے. بس اللہ کی نوازش ہے. تو ان نوازشوں کے لیے آپ کو پہلے قربانیاں دینی پڑتی ہیں. آپ کو ثابت قدم رہنا پڑتا ہے، حالات کا مقابلہ کرنا پڑتا ہے، پھر اللہ میاں نوازتے ہیں. تو اس لیے ہمیشہ ہمت حوصلے. مائیں جو ہے نا اپنی بچوں کے ساتھ رہیں. بچیوں کو ایڈجسٹ کرنے میں ماؤں کا بہت ہاتھ ہوتا ہے، والدین کا بہت ہاتھ ہوتا ہے. یہ نہ کہ ان کو لاڈ کریں اور اپنے پاس بٹھا لیں جی ہم آپ کو روٹیاں کھلا سکتے ہیں. اور روٹی کھانا نہیں ہوتا کہ روٹیاں کھلانے کا نہیں ہوتا، کھانے کا کوئی بھوکا نہیں ہوتا. صرف ایڈجسٹ کرنے کی بات ہوتی ہے. ان کو ایڈجسٹ کروانا پڑتا ہے. بچوں کی میں نے بچوں کی شادیاں کی ہیں نا، کتنی باتیں مجھے ان کی اچھی بھی لگتی ہیں، بری بھی لگتی ہیں. پر والدین ہیں نا ہمیں والدین کو والدین بن کے دکھانا پڑتا ہے. ان کا فیملی تو ان کی ہم نے ایڈجسٹ کرنی ہے نا. ان کو اپنے گھروں میں ایڈجسٹ تو کرنا ہے نا. کتنی باتیں فیل کر کے پھر ہم چپ ہو جاتے ہیں. ہم کہہ کہ نہیں. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ چلیں یہ اگر وہ بری بات ہے نا تو یہ تو اچھی بات بھی تو ہے نا. وہ ہمارے بیٹے کا دھیان تو رکھ رہی ہے نا. ہمارے بیٹے کے آگے کھانا تو پہ دونوں خوش تو ہیں نا. تو اللہ کا شکر ہے ادب کرتی ہیں، تمیز کرتی ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں. پر پھر وہ اپنی قربانیاں دیکھتے ہیں نا، اپنا وقت دیکھتے ہیں نا، اپنی تنگیاں تلسیاں دیکھتے ہیں تو پھر اپنے سے موازنہ شروع ہو جاتا ہے. پھر کہتے ہیں کہ نہیں اللہ میاں سب کو خوش آباد رکھے، خوشیاں دے. بس دوسروں کی خوشیوں پہ خوش ہونا چاہیے. اور جو بات آپ اپنے آپ سہ سکتے ہو نا اس پہ کوشش کرنی چاہیے کہ اس کو سہ جائیں اور برداشت کریں اور دوسروں کا گھر بستے رہنا، دیکھ کے خوش ہوتے رہنا.
اللہ آپ کا میاں ناصر ہے۔ مزید باتوں کے ساتھ میں آئندہ پھر آؤں گی۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرتے رہیں کیا تاکہ میں آئندہ آپ کے ساتھ جڑی رہوں، اور دعا میں یاد رکھیں اور ہمت حوصلہ صبر کے ساتھ کام کریں۔ شکریہ، مہربانی، خدا حافظ۔